नाज़रीन, आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं मुसाफिर रमज़ान में। और इस वक्त प्रोग्राम का सबसे खास सेगमेंट जो है उसका वक्त हुआ जाता है, यानी कि क़ससुल कुरान। और क़ससुल कुरान के हवाले से जो है मैं अभी बात कर रही हूँ, क्योंकि इसमें हमें अपने नबियों की ज़िंदगी और उनकी तालीमात के हवाले से आगाही हासिल होती है। तो इस वक्त हम अभी चलते हैं हसनैन की तरफ, हसनैन लियाकत की जानिब, और देखते हैं कि आज हसनैन हमारे लिए कौन से नबी का वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं। जी हसनैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तन्हाउन अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, क़ससुल कुरान की इस नशिस्त के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हसनैन लियाकत। आज हम उस हस्ती के हवाले से ज़िक्र करेंगे जो वजह वजूद कायनात हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रबीउल अव्वल का ये वो मुबारक महीना है जिसमें सैयदुल कायनात, फ़ख्र मौजूदात, हमारे सच्चे और प्यारे पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत तैयबा हुई थी। मोतबर रवायात के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल बरोज़ सोमवार बवक्त सुबह सादिक 23 अप्रैल 570 ईस्वी वाक़या फ़ेल के 50 या 55 रोज़ बाद और सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात के 6113 बरस बाद आपका सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की गोद में पैदाइश हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मशहूर कबीला कुरैश से ताल्लुक़ रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा का नाम हज़रत हाशिम था, इसलिए हाशमी कहलाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद का इसमें गरामी हज़रत अब्दुल्ला और वालिदा माजिदा का नाम सैयदा हज़रत आमना रज़ियल्लाहु था। आप अभी वालिदा साहिबा के बतन मुबारक में थे कि वालिद मोहतरम सैयदना हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला बग़र्ज़ तिजारत मुल्क शाम गए और वापसी पर बीमार हो गए और अपने ससुराल के यहाँ मदीना तैयबा ठहर गए। वहीं आपका इंतकाल हुआ और कब्र मुबारक मदीना तैयबा में ही बनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वालिदा साहिबा के बतन मुबारक में थे तो उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सी गैबी बशारात दी गई, बहुत से अजायबात दिखाए गए। जब धूप में चलती थी तो बादल साया फगन हो जाते थे, जब कोई पथरीले रास्ते में जाती थी, कांटू में जाती थी तो हर चीज़ मुम हो जाती थी। ख्वाब में अल्लाह तबारक व तआला जल्ला ने फरिश्ते से बशारत दी कि ए सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला, तुम्हारे बतन में वो बच्चा है जो अव्वलीन व आखरीन का सरदार है। आपकी आमद की इत्तला सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने उम्मतियों को दे चुके थे। विलादत बासादत के रोज़ बहुत सी बरक़ात व अजायबात का ज़हूर हुआ। पैदा होते ही सजदे में पड़ गए और ज़ुबान मुबारक पर था ला इलाहा इल्लल्लाह अन्नी रसूलुल्लाह। इसी रात ऐवान कसरा के 14 किंगरे गिर पड़े, दरियाए सादा खुश्क हो गया और फारस का 1000 साला आतिश कदा यकदम सर्द पड़ गया। इसी रात एक सुर्ख सितारा आसमान पर तुलू हुआ और यहूद व नसारा के उलमा ने ऐलान किया कि आज की रात नबी आखिरुज़्ज़मान का ज़हूर हो गया है। सैयदना हज़रत उस्मान बिन अबी कास की वालदा मोहतरमा हज़रत फ़ातिमा बिनते अब्दुल्ला, जो सैयदा हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास थी, फरमाती हैं कि आपकी पैदाइश के वक्त पूरा घर नूर से मुनव्वर था। यूं महसूस हो रहा था कि आसमान के सितारे ज़मीन की तरफ झुकते हैं और उड़ते हैं, जो दरअसल आपकी खिदमत में सलाम पेश कर रहे थे। विलादत तैयबा के बाद सबसे पहले वालिदा मोहतरमा सैयदा हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चंद रोज़ दूध पिलाया। फिर ये सआदत हज़रत सोबिया को हासिल हुई और उसके बाद खुशबख्त हज़रत हलीमा सादिया ने यह शर्फ हासिल किया। हज़रत हलीमा सादिया के घर 4 साल की उम्र मुबारक थी कि जिब्रील अमीन एक फरिश्ते के हमरा तशरीफ़ लाए और शक सदर फरमाया कि दिल से एक स्याह रंग का नुक्ता निकाल दिया और नूर भर कर दिल को सी दिया। इस वाक़े के बाद हज़रत हलीमा सादिया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सैयदना हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास ले आई। उन्होंने इस खिदमत गुजारी के सिले में बहुत से ऊँट, 50 तन सोना और बहुत से उनको इनामात दिए। इसके बाद वालिदा मोहतरमा के पास रहे और हज़रत उम्मुल ऐमन आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत गुजारी पर मामूर हो गई। उम्र मुबारक का 6ठा साल था कि वालिदा माजिदा का भी इंतकाल हो गया
اور وہ مدینہ میں تھے کہ جب وہاں سے واپسی آ رہے تھے اور واپسی مکہ مکرمہ تشریف لا رہے تھے تو مقام ابوا پر ماں کے سائے سے محروم ہو گئے. اسی مقام پر مہربان ماں کی قبر مبارک بنی. ایک 8 سال کہ دادا محترم کا سایہ بھی اٹھ گیا. پھر مہربان چاچا سیدنا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کے والد جناب ابی طالب نے اپنی کفالت میں لے لیا اور زندگی بھر جان نشاور کرتے رہے. عمر مبارک 12 برس تھی. کچھ اوپر تھی کہ بغرض تجارت چچا جان کے ہمراہ شام کے سفر پر تشریف لے گئے. وہاں ایک بہت بڑے ولی اللہ حضرت بحیرہ راہب سے ملاقات ہوئی. اس نے جناب ابی طالب سے کہا کہ یہ آپ کا بھتیجا جو ہے اس میں وہ تمام علامتیں موجود ہیں جو نبی آخر الزمان میں ہیں. آپ کی زندگی مبارک انتہائی پاکیزہ تھی. اہل مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کے خطاب سے پکارا کرتے تھے. 25 سال کی عمر مبارک میں آپ نے ام المومنین سیدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمانے پر مال تجارت لے کر میسرہ غلام اور خزیمہ بن حکیم کے ہمراہ پہنچے اور پھر اسی مقام پر پہنچے جہاں حضرت بحیرہ راہب سے ملاقات ہوئی اور وہ اب خلد نشین ہو چکے تھے اور اس معبد خانے کے انچارج حضرت نستو راہب نے تھے. انہوں نے بھی آپ کی نبوت کی شہادت دی تھی. چند روز میں پورا مال فروخت ہو گیا اور بہت سا اللہ کا فضل رزق حلال منافع میں ملا. سفر سے واپسی پر غلام نے نستو راہب کی تصدیق نبوت اور سفر کے عجائبات، دھوپ میں بادل کا سایہ کرنا، پتھروں کو سلام کرنا، درختوں کی ٹہنیوں کا جھک جانا، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حال اس دور کے بہت بڑے ولی سیدنا حضرت ورقہ بن نوفل سے بیان کیا. انہوں نے کہا کہ خدیجہ یہ نبی و آخر الزمان ہیں جس پر حضرت خدیجہ جن کی عمر 40 برس تھی انہوں نے آپ سے نکاح کرنے کا فیصلہ کیا. خاندانی رابطہ ہوا. آخر ایک روز چچا ابو طالب اور چچا حمزہ چند روسائے قریش کے ہمراہ آپ کی بارات لے کر سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے دولت قدہ پر پہنچے اور آپ کے چاچا عمر بن اسد نے آپ سے آپ کا نکاح کروایا. یہی وہ ملکہ جنت ہیں جس کے بطن سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 شہزادیاں حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت کلثوم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور 2 شہزادے حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا لقب طیب و طاہر تھا پیدا ہوئے. عمر مبارک 35 برس کی تھی کہ جب روسائے مکہ نے بیت اللہ شریف کی تعمیر جدید کی اور ہجر اسود کے نصب کرنے کا اعزاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فطرت سلیمہ کے تحت مکہ کے ماحول سے الگ تھلگ رہنے کے لیے جبل نور پر واقع غار حرا میں تشریف لے جاتے اور وہیں کئی روز اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے تھے. خواتین و حضرات، آج کے قصص القرآن سے اتنا ہی. انشاءاللہ کل حاضر ہوں گے تو اس قصے کو یہاں سے آگے بیان کریں گے. جی حسنین، آپ کا بہت شکریہ. ایک بار پھر سے آپ نے جو ہے ہمارے لیے ایک انتہائی اہم واقعہ سے اس سیگمنٹ کا ویسے بھی انتظار رہتا ہے کیونکہ جو واقعات ہوتے ہیں ایک تو وہ انٹرسٹنگ بھی بہت لگتے ہیں آپ کو اور آپ پھر فوراً ان سے جو ان کا نتیجہ ہوتا ہے وہ اخذ کرنے میں بھی کامیاب ہوتے ہیں. ہماری بھی ابھی یہی امید ہے کہ ہمارے ناظرین نے بھی کوئی نہ کوئی سبق ضرور حاصل کیا ہوگا اور اسی سبق کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ یہاں پہ ایک بریک شامل کرتے ہیں.